नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ मास्टर अब्दुस्तार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आपको पाकिस्तानी सियासत के मुतालिक बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की खबरें देने वाला हूँ। तो उसमें सबसे पहली ये है कि उनकी तरफ से प्रेस रिलीज जारी हो चुका है कि उन्होंने शहबाज शरीफ को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म नॉमिनेट कर दिया है और वज़ीर आला पंजाब के लिए मरियम नवाज शरीफ को उन्होंने वज़ीर आला नामजद कर दिया है। तो एक सवाल ये पैदा होता है, क्या नून लीग की हुकूमत इसमें बुरी तरह फंसने वाली है? क्या इन्हें जो पंजाबी की एक मिसाल है बहुत ज़बरदस्त कि हाथां नाल दित्तियां गंढा दंदां नाल खोलनियां पैंदियां ने, क्या इनके साथ ये होने वाला है? और दूसरी चीज़ ये है कि पीपी ने गैर मशरूत तौर पर शहबाज शरीफ की हमायत का ऐलान किया है, लेकिन उन्होंने कहा है कि वो ओहदे सरकारी ओहदे जो हैं वजारतें नहीं लेंगे, कैबिनेट में नहीं बैठेंगे, लेकिन शहबाज शरीफ को सपोर्ट करेंगे। इसके अलावा शहबाज शरीफ जो है वो वज़ीर आज़म के तौर पर सामने आ रहे हैं। तो इसके अलावा एक मियाँ साहब का मशहूर मरूफ ट्वीट है जो कि 5 मई सन 2018 को उन्होंने किया था। जो इनका बयान था वो जियो न्यूज़ ने अपनी नशियात में भी चलाया था। वो बड़ा इंटरेस्टेड और बड़ा दिलचस्प फिक्र है। वो पंजाबी की एक मिसाल है कि अन्ना वंडे रियोड़ियाँ ते मोड़ मोड़ अपने अनु। इसकी तफसील में भी जाएंगे। और जो आज के व्लॉग की जो सबसे दिलचस्प और सबसे जो ज़बरदस्त खबर है वो जो मैंने आपको देने जा रहा हूँ कि कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म होंगे शहबाज शरीफ और उनके मद्दे मुकाबल जो तहरीक इंसाफ के होंगे अपोजिशन लीडर, वो होंगे शेर अफजल खान मरवत। टक्कर का जोर पड़ेगा। और इसके अलावा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ और उनको टक्कर देने के लिए कप्तान ने अपने एक बेहतरीन खिलाड़ी का इंतखाब किया है। और उसका आगे जाके जिक्र करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि वो एक जेल में बैठी हुई खातून है जिसका नाम सनम जावेद खान है। तो ये भी दिलचस्प सूरत हाल बनेगी। और इसके अलावा इमरान खान ने अपना पैगाम दिया है कि वो 8 फरवरी के हवाले से जो अवाम निकले हैं और उनके लिए उन्होंने वोट किया है अपने पोलिंग एजेंट्स के लिए, दूसरों के लिए। तो ये तफसील से इस व्लॉग में मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि पीपल्स पार्टी ने जो समझ लें कि एक पैंतरा खेला है, एक चाल उन्होंने बहुत ज़बरदस्त किस्म की चलकर गेंद जो है वो नून लीग के कोर्ट में फेंक दी है कि वज़ीर आज़म जो है हम शहबाज शरीफ को वोट करेंगे और हम वजारतें नहीं लेंगे, लेकिन इसके बदले में उन्हें क्या चाहिए? तो इसके बदले में वो लेंगे सदर आसिफ अली जरदारी को सदर की सीट पर बैठा हुआ देखना चाहते हैं। बलूचिस्तान की हुकूमत उन्होंने मांग ली है। और इसके अलावा चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली, ये आईनी ओहदे की डिमांड उन्होंने की है मुबैना तौर पर, अभी तक कंफर्म नहीं, लेकिन ये सारी डिमांड्स उनकी जो ऑलरेडी हैं, लेकिन वो हिस्सा नहीं बनेंगे। यानी कि आने वाले वक्त में जो IMF के साथ डील है वो करेंगे। शहबाज शरीफ कीमतों में, डीजल पेट्रोल बिजली गैस की कीमतों में इजाफा करेंगे नून लीग की हुकूमत यानी कि शहबाज शरीफ, और उसका कोई भी दाग, उसका कोई भी जो जिम्मेदारी है वो पीपल्स पार्टी पे आयद नहीं होगी। सारी की सारी जिम्मेदारी जो है वो नून लीग पे आने वाली है। तो क्या नून लीग इस चीज़ पे राज़ी हो जाएगी कि वाकई ही हम ये सब कुछ ऐसा करते हैं और कैबिनेट में पीपल्स पार्टी शामिल ना हो, कैबिनेट भी हमारी हो, वज़ारत आला पंजाब भी हमारी हो और ये सब कुछ हो? तो पीपी वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यानी कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब, जो उन्होंने वो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का जो अपना पैंतरा फेंक दिया है, वो बिला शक व शुबा पाकिस्तान में सियासत के समझ लेंगे वो चीफ कहलाए जाने के काबिल हैं कि जो गेम वो कर जाते हैं वो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होता।
शहबाज शरीफ और नून लीग अब फंस चुकी है कि वो सप दे मुंह च कोड़ किरली वाली गल है कि अगर वो हुकूमत को छोड़ते हैं या वो अपना वजीर आज़म नहीं लाते तो भी उनकी बेइज्जती है, और अगर वो हुकूमत में आते हैं तो हुकूमत में आने के बाद जो कुछ होगा अवाम के साथ, जितनी महंगाई होगी IMF की डील के नतीजे में, क्योंकि IMF ने निगरान हुकूमत के साथ डील करने से साफ इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा कि अब आइंदा आने वाली मुंतखब हुकूमत के साथ हमारी बातचीत होगी। तो जितने भी 15 तारीख जैसे ही हुकूमत बनेगी जो भी टैक्सेस लगेंगे वो सारे के सारा इल्ज़ामात या सारे का सारा बर्डन जो है वो नून लीग की हुकूमत पे आने वाला है। तो क्या नून लीग ऐसा अमल करेगी या नहीं करेगी ये तो 1-2-4 दिन में वाज़ेह हो जाएगा, लेकिन उन्होंने प्रेस रिलीज में ये नॉमिनेट कर दिया है कि हम जो हैं वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ारत आला मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ। लेकिन देखें कि मरियम नवाज शरीफ का कोई इतना तजर्बा नहीं है किसी भी तंजीम को चलाने का। एक चीज़ है कि उन्होंने जो बड़ी मशहूर व मारूफ की कंपेन बड़ी अच्छी की, जो उसका भी फ़ायदा जो ज़्यादातर है, उस कंपेन का भी जो फ़ायदा ज़्यादातर तहरीक इंसाफ ये कहती रही है कि मरियम नवाज की जो भी तकरीरें होती हैं, जो भी ये वर्ड देती हैं, उसका फ़ायदा तहरीक इंसाफ को ही होता है, लेकिन बदला लेने में वो बहुत माहिर हैं। अब देखें कि अगर वो सूबे की सबसे आला तरीन सीट पर बैठ जाएंगी तो वो दरगुजर का मुजाहरा करेंगी या पुरानी रवश को बरकरार रखेंगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, क्योंकि ये सारी बातें अल्लाह ताला अब बेहतर तौर पर जानता है। तो अब वो एक जो मैंने बात की थी कि बहुत से लोगों का इलेक्शन के ऊपर सवाल भी है और काजी फाजिसा साहब से भी बहुत से लोग ये सवाल करते हैं, बहुत से सहाफ़ी, बहुत से दूसरे जो तजिया नगार हैं वो ये बात करते हुए पाए जाते हैं आजकल कि काजी साहब ने 178 जमातों में से एक जमात के सिर्फ इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे इतना बड़ा एक्शन लिया था कि जो कि सबसे ज़्यादा पाकिस्तान की पॉपुलर और मजबूत जमात थी सियासी, उससे इनका इंतखाबी निशान वापस ले लिया। तो अब लोग ये कह रहे हैं कि ये जो इंतखाब हुआ है 8 फरवरी को, जिस किस्म की धांधली की शिकायत आ रही हैं, काजी फाजिसा साहब को अपने मनसब का ख्याल रखते हुए इनका फौरी तौर पर नोटिस लेना चाहिए और इसकी इंक्वायरी करवानी चाहिए और इसके ऊपर एक जानबदार किस्म का फैसला भी करना चाहिए, ताकि पाकिस्तानी अवाम का जो एतबार है वो अपनी जुडिशरी पे कायम और दायम रहे और जुडिशरी जो है ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट वो अवाम में इसी तरह उसकी जो क्रेडिबिलिटी है वो बरकरार रहे। तो जो फैसले बल्ले के हवाले से या तहरीक इंसाफ के हवाले से या फील्ड लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से काजी साहब ने किए हैं वो सही हैं या गलत हैं, ये या तो काजी साहब जानते हैं या अल्लाह की ज़ात जानती है, क्योंकि काजी साहब ने भी अल्लाह को जवाब देना है और दूसरी जमातों ने भी जिन्होंने ज़्यादती जुल्म और जबर किया है सब के सब ने आखिर एक दिन जवाब देना है। तो इसलिए पाकिस्तान की अवाम का ये पुरजोर मुतालबा है कि काजी साहब इन सब जो ज़्यादती कह रहे हैं तमाम सियासी जमातें कि हमारे साथ ज़्यादती हुई, इसके इदराक के लिए कुछ लाहे अमल बनाएं। और इसके अलावा जो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे कि कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अगर बनते हैं तो उनके मद्दे मुकाबल कौन होंगे? अपोजिशन लीडर शेर अफजल खान मरवत। शेर अफजल खान मरवत एक जारहाना किस्म के वो सियासतदान हैं और उनकी जो बहुत सारी जो कहावतें हैं, जो उनके मकूले हैं, जो उनकी बातें बहुत सख्त किस्म की मशहूर भी हो चुकी हैं। तो अगर शेर अफजल खान मरवत बनते हैं तो वो बड़ा टफ टाइम देने वाले हैं शहबाज शरीफ को। तो ये भी एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बनेगी जैसे ही असम्बली का वजूद आएगा। देखें अब आने वाले वक्त की तो अल्लाह ताला को खबर है कौन वज़ीर आज़म बनता है और कौन अपोजिशन लीडर। और दूसरी तरफ वज़ीर आला पंजाब अगर मरियम नवाज शरीफ इलेक्ट हो जाती हैं तो इमरान खान ने फैसला किया है कि उनके मुकाबले में जेल में बैठी हुई खातून जो कि जिसका नाम सनम जवेद खान है उसको खसूसी नशिस्तों से कामयाब करवा कर
اس کو اپوزیشن لیڈر کا عہدہ دیا جائے گا، اور یہ بڑا ٹف کمپٹیشن ہوگا، کیونکہ اس کو سنم جوید کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا اور اس کے اوپر کیسز کی برمار رہی ہے، 9 مئی کے حوالے سے، جلاؤ گراؤ کے حوالے سے، اور اس کی ضمانت پہ ضمانت بھی ہوتی رہی ہے، اور ہر ضمانت کے بعد اس کے اوپر ایک نیا پرچہ بھی درج ہو جاتا ہے۔ تو اب دیکھیں کہ عمران خان کا یہ فیصلہ بھی کتنا سود بند ہوتا ہے۔ سود بند تو نہیں، لیکن یہ ہے کہ اس سے یہ ہے کہ اسمبلی میں گرما گرمی برقرار رہے گی، اور سنم جاوید خان بہت ہی ٹف ٹائم دینے والی ہے مریم نواز شریف کو۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بات کہ میاں نواز شریف صاحب نے بالکل پیچھے رہنے کا پروگرام بنا لیا ہے، وہ بالکل بھی جو سیاست میں اوپنلی طور پر نہیں آئیں گے، پیچھے رہ کر وہ مریم نواز اور شہباز شریف کو ہدایات جاری کریں گے اور ان کی حکومت چلانے کی کوشش کریں گی۔ لیکن ایک بہت بڑی بات ہے کہ مریم نواز اور میاں صاحب کی سیٹیں ابھی خطرے میں ہیں، کیونکہ ان کے پیچھے بہت ہی مضبوط قسم کے جو امیدوار ہیں، جیسے کہ NA 130 میں میاں صاحب جیتے ہیں، اور ڈاکٹر یاسمین راشد نے ان کا نتیجہ جو ہے وہ رکوا دیا ہے، ابھی انکوائری ہونی ہے۔ تو دیکھیں یہ کیا ہوتا ہے، یہ تو جوڈیشری پہ اب منحصر ہے یا الیکشن کمیشن پہ منحصر ہے کہ اس کا کیا فیصلہ آتا ہے۔ اور مریم نواز پر تلوار لٹک رہی ہے مہر شرافت علی کی، جو کہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس فارم 45 کی صورت میں، اور اس کے علاوہ مبینہ جو دھاندلی ان کے ساتھ کی گئی ہے اس کے پورے ثبوت ویڈیوز کی صورت میں، آڈیوز کی صورت میں، اور ڈاکومنٹڈ جو کہ فارم 40 کی صورت میں ان کے پاس موجود ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ وہ یہ سیٹ جیت چکے ہیں، اور اس سیٹ پر بھی انہوں نے عدالت سے رجوع کیا ہوا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اس بارے میں کیا فیصلہ کرتا ہے۔ اور آخر میں پاکستان کی عوام کا جیل سے اپنے خاندانی ذرائع سے عمران خان نے شکریہ ادا کیا ہے، ساری عوام کا، پورے پاکستان کا، جنہوں نے 8 مئی کو باہر نکلے ہیں اور باہر نکل کر انہوں نے ووٹ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو یا دوسری بھی پارٹیوں کو، ان کے حمایت یافتہ امیدواروں کو، اور انہوں نے اپنے پولنگ ایجنٹس کو دلیر اور بہادر قرار دیا ہے، جو کہ فارم 45 حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، اور اپنے جو امیدوار تھے PTI کے حمایت یافتہ، ان کے لیے بھی نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے، اور انہیں فوری طور پر متحدہ وحدت المسلمین میں شامل ہونے کا حکم دے دیا ہے۔ اس کے علاوہ جس طرح عوام نے تحریک انصاف کے جو منتخب امیدوار ہوئے ہیں ان کا ساتھ دیا ہے اور ان کو ووٹ دیا ہے، عمران خان نے ان کا بہت بہت شکریہ ادا کیا ہے کہ انہوں نے اس جمہوری پروسیس میں ملک کے لیے باہر نکل کر بڑی اچھی خدمات سر انجام دی ہیں۔ تو دیکھیے جی، حکومت تو آنی جانی شے ہے، جان اللہ کو دینی ہے۔ تو اب دیکھیں کہ آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے۔ تو وہ میں بات بتانے والا تھا پنجابی کی مثال کے انا ونڈے ریوڑیاں تے موڑ موڑ اپنیاں نو۔ اب نواز شریف کی بات یہ بالکل یہاں پر سچ ثابت ہوتی ہے کہ 2018 میں انہوں نے یہ مثال دی تھی کسی ایسی شخصیت کے لیے جو کہ اس وقت اپنے عہدے پہ موجود نہیں ہے، لیکن آج یہ مثال ان کے اوپر ہی صادق آ رہی ہے۔ یہ ایک قدرتی بات ہے کہ میاں صاحب یا مریم نواز جو بھی بات کرتے ہیں آخر پلٹ کر ان کے اوپر ہی آ جاتی ہے۔ کہ اب جیسے دیکھ لیں کہ میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان کون ہے؟ میاں صاحب کے بھائی۔ اور مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب کون ہے؟ میاں صاحب کی بیٹی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار جو کہ ان کے سمدی ہیں۔ اسی طرح بہت سی عام وزارتیں بھی جو ہیں وہ اسی طرح پہلے تقسیم ہوتی رہی ہیں۔ تو یہ جو مثال ہیں انہوں نے دی تھی اس وقت 25 مئی سن 2018 کو، آج، اور یہ اس کو جیو نیوز نے پبلش کیا تھا۔ تو آج یہ مثال پھر ان کے اوپر ہی لاگو ہو رہی ہے۔ جو ان کی پارٹی کے ورکر، جو ان کی پارٹی کے سالوں سال سے لوگوں نے محنت کی پارٹی کے لیے، ورکنگ کی، ان کے لیے چھوٹی موٹی وزارتیں تو ان کو ملیں گی ضرور، لیکن یہ ان کی اپنی پارٹی کا مسئلہ ہے۔ لیکن پھر بھی یہ جو باتیں ہیں آخر ایک دن انسان کے اپنے ہی سامنے آ جاتی ہیں۔ تو بہت سی ایسی باتیں ہیں جو کہ میں آپ کو
سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا جو سیٹوں کے حوالے سے، کیونکہ بہت سے معاملات ابھی کمیشن میں ہیں، الیکشن کمیشن میں ہیں، جیسے ہی ان کا فیصلہ ہوگا اس فیصلے کے بعد صحیح پارٹی پوزیشن جو ہے وہ واضح ہوں گی، پھر پتہ چلے گا کہ جینوئنلی کیا یہ جو پی ڈی ایم 2 بننے جا رہی ہے، یہ جو اشتراک ہے، اس میں یہ کامیاب ہو سکتا ہے، یا ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسی سیٹیں، کتنی سیٹیں واپس مل جائیں تحریک انصاف کو کہ وہ بھی حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائے۔ لیکن ایک دلچسپ صورتحال ہے آج کی اس پی ڈی ایم میں، آج کی اس پی ڈی ایم 2 میں، آج کے اس اتحاد میں، کہ اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کہیں نظر نہیں آ رہے، کیونکہ ان کا سارا ہی خاندان ہار گیا ہے۔ خیبر پختونخوا سے ان کا بھائی ہار گیا، ان کا بیٹا ہار گیا، ان کا بھتیجا ہار گیا، ان کے جو رشتہ دار تھے وہ سب ہار گئے، اور مولانا صاحب بڑی مشکل کے ساتھ بلوچستان سے اپنی ایک سیٹ کو جیتے ہیں، اور اس کے اوپر بھی الیکشن کمیشن میں انتخابی عذرداری جو دائر ہو چکی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں، بہت ناراض ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب، کیونکہ وہ بھی صدارتی امیدوار ہیں، اور ان کی زندگی کی خواہش ہے کہ وہ بھی پاکستان کے صدر بنے۔ اللہ تعالیٰ ان کی یہ خواہش پوری کرے اور اس مرتبہ ہی کرے، اور وہ صدر پاکستان بن جائیں۔ تو یہ سارے جو لوگ ہیں یہ آپس میں سب کچھ تقسیم کر لیں گے، اور اس کے بعد آنے والا وقت بتائے گا کہ ان کی حکومت کیسی ہوتی ہے۔ اللہ کرے یہ حکومت اچھی طرح چلا لیں یا نہ چلائیں، یہ تو اللہ کو پتہ ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی باتیں جیسے ہی پارٹی پوزیشن واضح ہوگی تو میں اگلے ولاگ میں آپ کے لیے رکھوں گا۔